Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. How are you? I am Sayyid Naseeb Zada in front of you. Students कैसे हैं? ठीक ठाक खैरियत। उम्मीद है सेहत के बेहतरीन पोजीशन में होंगे। जो भी इस नए पे चैनल है, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक देना, कोई मसला हो तो कमेंट लिखना। स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे एक इंतहाई बेसिक टॉपिक, और टॉपिक का नाम है साइंटिफिक पैराडाइम्स एंड साइंटिफिक आइडियाज। असल में साइंटिफिक आइडियाज का क्या मतलब है और पैराडाइम्स का क्या मतलब है। साइंटिफिक आइडियाज साइंसी नजरियात, सोच, ख्याल, फिक्र। पैराडाइम भी नजरिए को ही कहते हैं। साइंटिफिक पैराडाइम्स, साइंसी नजरियात। स्टूडेंट्स, असल में साइंटिफिक पैराडाइम क्या होता है, तो लेट्स डिफाइन। अ साइंटिफिक पैराडाइम्स इज द वे scientists think and work based on the knowledge they agree on. Scientific paradigms वो तरीके होते हैं जिसके ऊपर साइंटिस्ट सोचते हैं, काम करते हैं, और जो नॉलेज ऑब्टेन होता है उसके ऊपर एग्री हो जाते हैं। सारे के सारे साइंटिस्ट एग्री हो जाते हैं, इसको साइंटिफिक पैराडाइम्स कहते हैं। एक्चुअली इट इज अ सेट ऑफ आइडियाज, मेथड्स एंड रूल्स। साइंटिफिक पैराडाइम्स ये आइडियाज, ख्यालात, तरीक़ाकार और रूल्स का एक पूरा मजमुआ, एक सेट होता है। एक चीज का नाम नहीं है, पूरे आइडियाज, मेथड्स और रूल्स का एक सेट होता है साइंटिफिक पैराडाइम्स। सिंपली हम ऐसा कह सकते हैं कि सोचने और समझने का बुनियादी तरीक़ाकार ये पैराडाइम कहलाता है। सोचने और फिर समझने का बुनियादी तरीक़ाकार, इसको पैराडाइम कहते हैं। पैराडाइम वो बुनियादी नजरिया या तरीक़ा फिक्र है। ये एक आइडिया है, नजरिया है, थ्योरी है या फिक्र है जिसके मुताबिक साइंसदान कीमियाई मज़ाहिर को समझते और बयान करते हैं। पहले वो समझते हैं, फिर उसको डिस्क्राइब करते हैं, बयान करते हैं और पब्लिश करते हैं। इसके अलावा दैट प्रोवाइड गाइडलाइंस। साइंटिफिक पैराडाइम गाइडलाइंस, हिदायत प्रोवाइड करते हैं फॉर साइंटिस्ट इन दियर रिसर्च। दोबारा सुनिए स्टूडेंट्स, एक्चुअली साइंटिफिक पैराडाइम इज अ सेट ऑफ आइडियाज, ख्यालात का एक मजमुआ होता है, मेथड्स, रूल्स जो प्रोवाइड करते हैं हमें गाइडलाइंस, हिदायत और साइंटिफिक रिसर्च। साइंसदानों को साइंसी तहकीक के लिए ये गाइडलाइंस, हिदायत फराहम करते हैं। इट हेल्प्स द साइंटिस्ट टू एक्सप्लेन द नेचुरल वर्ल्ड। इन्हीं नजरियात के तहत साइंसदान कुदरती दुनिया को एक्सप्लेन करते हैं कि इस दुनिया में क्या क्या चीज़ें है, इसका कंपोजिशन क्या है, इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसमें चेंजेस कैसे आते हैं, इसकी अहमियत क्या है, इसका तारीख क्या है। बेटर पैराडाइम्स रिप्लेस द ओल्ड वन। इसको पैराडाइम शिफ्ट कहते हैं। ओल्ड नजरिए को न्यू नजरिए से तब्दील करना। जब मॉडर्न रिसर्च होता है, लेटेस्ट रिसर्च होता है, रीसेंट रिसर्च होता है और नए ख्यालात और नजरियात जन्म लेते हैं, तो वो ओल्ड को रिप्लेस करते हैं। इसको पैराडाइम शिफ्ट कहते हैं।
जो नई नई नजरियात सामने आते हैं एक्सपेरिमेंटल बेस के ऊपर, एक्सपेरिमेंट के बाद जो नजरियात सामने आते हैं वो बेटर होते हैं, वो ओल्ड वन को रिप्लेस करते हैं। स्टूडेंट्स, आप एग्जाम्पल से समझ जाएंगे। आते हैं एग्जाम्पल की तरफ। एग्जाम्पल नंबर 1, फ्लोजिस्टन थ्योरी। सबसे पहले एक नजरिया वजूद में आया 17वीं और 18वीं सेंचुरी में। ये सोच था साइंटिस्ट का, ये ख्याल था, ये एक पैराडाइम था, ये एक नजरिया था फ्लोजिस्टन का। उसके मुताबिक all flammable substances contain a substance called phlogiston। जितनी भी फ्लेमेबल सब्सटेंसेस है, आग पकड़ने वाले सब्सटेंसेस है, जलने वाले सब्सटेंसेस है, जिसमें कोल है, जिसमें लकड़ी है, पेट्रोल है, डीजल है, इसके अलावा गैस है, पेपर है, कागज है, इसके अंदर एक मादा होता है, इसके अंदर एक आतशगीर मादा होता है, और जलने के दौरान वो आतशगीर मादा खारिज होता है, उसको फ्लोजिस्टन का नाम दिया गया। ये एक साइंटिफिक पैराडाइम था, ये एक साइंसी नजरिया था। उसके बाद दिस पैराडाइम वाज रिजेक्टेड बाय फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री एंटोनी लेवाइजर। लेवाइजर, जिसको जदीद केमिस्ट्री का फादर भी कहते हैं, ये लक़ब उन्हें दिया गया है, उसने इसको रिजेक्ट किया। उन्होंने एक्सप्लेन किया कि देयर इज नो फ्लोजिस्टन, देयर इज नो फ्लोजिस्टन इनसाइड द inflammable or flammable material, but actually when a combustible material burns in the presence of oxygen, simply it is an oxidation and reduction process। तो बर्निंग प्रोसेस को उसने ऑक्सीडेशन प्रोसेस का नाम दिया कि ऐसा कोई भी चीज नहीं है जो जलने के दौरान खारिज होती है और वो आतशगीर मादा है, आग पकड़ने वाला मादा है, उसे आग लग जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिंपली अशिया जलते हैं इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, मतलब उसका ऑक्सीडेशन होता है। तो ये पैराडाइम शिफ्ट, ओल्ड पैराडाइम से न्यू की तरफ, ओल्ड नजरिया खत्म, नया नजरिया आ गया, इसको पैराडाइम शिफ्ट कहते हैं। स्टूडेंट्स, दूसरा एग्जांपल लेते हैं आपके आसानी के खातिर, बहुत सारे एग्जांपल है, आप समझ जाएंगे। हिस्टोरिकल मॉडल्स ऑफ एटम। सबसे पहले एटम को एटम, ए मीन्स विदाउट, टोम मीन्स कट, विदाउट कट का नाम दिया गया। दैट एटम मीन्स अनकट। The indivisible particles of all metals is called atom. Matter is composed of very small and indivisible particle called atom. This was the paradigm. This was the first nazariya which was presented. And who presented? आपको पता है, साइंटिस्ट का भी पता है कौन सा थ्योरी है इसके मुतालिक, ज़हन पर जोर दीजिए, ठीक है, मैं बताऊंगा बाद में। हिस्टोरिकल मॉडल अबाउट एटम, सबसे पहले ये एटम जो है उसके मुतालिक डाल्टन एटॉमिक थ्योरी था। आपको कंफ्यूजन हो रही तो डाल्टन एटॉमिक थ्योरी था, ठीक है। उसने कहा कि ऑल मैटर्स आर कंपोज्ड ऑफ वेरी स्मॉल इंडिविजिबल एंड इनविजिबल पार्टिकल कॉल्ड एटम। ये एक नजरिया चलता था। उसके बाद आ गया एटम के मुतालिक नजरिया प्लम पडिंग मॉडल। क्या है? प्लम पडिंग मॉडल 1904 में। दिस मॉडल वाज प्रोपोज्ड बाय जे थॉमसन, जोसेफ जॉन थॉमसन। जोसेफ जॉन थॉमसन ने 1904 में एटम के लिए एक मॉडल पेश किया, एक नजरिया पेश किया, जिसको प्लम पडिंग मॉडल का नाम दिया गया। असल में आपने पीरनी देखी है, पीरनी वो जो मिक्सचर होता है, जो सेमी सॉलिड चीज होती है जिसको हम खाते हैं, उसमें खुश्क मेवा, जिसमें बादाम आते हैं, जिसमें काजू आता है, जिसमें पिस्टेचियो और पिस्ता आता है, किशमिश वगैरह, इसको हम डालते हैं और वो इसमें बिखरे हुए होते हैं।
تو نرم اور مکسچر والا میٹھا جس میں کشمش ہوتی ہے، جس میں دوسرے ڈرائی فروٹس بکھرے ہوئے ہوتے ہوئے، اس کو پلم پڈنگ کہتے ہیں۔ تو یہ نظریہ جب پیش کیا گیا تو اس کے مطابق electrons are embedded like plums in the pudding. الیکٹران اس طرح ہے جیسے پلمز ان دا pudding ہے۔ اس کا میں ایک مثال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ یہ تو میں نے ڈائیگرام بنایا ہے کہ یہ الیکٹرانز ہے اور یہ وہ پورا بلک ہے، پورا باڈی ہے، pudding جس کو کہتے ہیں۔ آپ نے تربوز کو دیکھا ہوگا، ہندوانہ جس کو ہم کہتے ہیں تربوز، اس میں جو بلیک سیڈز ہوتے ہیں، اس کی مثال الیکٹرانز کی ہے۔ اور جو پورا ریڈ والا حصہ جب اس کو کاٹتے ہیں تو اندر سے وہ ریڈ کلر کا ہوتا ہے، وہ پڈنگ اس کا مثال ہے۔ تو یہ اس کا مثال دیتے ہیں کہ جس طرح تربوز میں کھانے والی حصے میں یہ بلیک سیڈ بکھرے ہوئے ہوتے ہیں، تو بلیک سیڈ کا مثال وہ الیکٹران دیتے ہیں، اور باقی تربوز کا مثال وہ ایٹم کا لیتے ہیں۔ تو یہ اس طرح بھی وہ کہتے ہیں کہ نیوکلیس اور الیکٹران بکھرے ہوئی ہے، جس طرح ڈرائی فروٹس اس پیرنی میں یا پلم پڈنگ میں ہوتی ہے۔ تو یہ ایک نظریہ تھا، یہ ایک پیراڈائم تھا۔ اس کے بعد ردرفورڈ آ گیا۔ ردرفورڈ ماڈل ان 1911 میں اس نے ایک فیمس ایکسپیریمنٹ کیا، اور وہ ردرفورڈ گولڈ فائل ایکسپیریمنٹ کے نام سے مشہور ہوا۔ میں ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہتا، لیکن وہ نظریہ آ گیا۔ اس نے الفا پارٹیکلز کو گولڈ فائل سے فاس کیا، اس کے اوپر بمبارڈمنٹ کیا، اس کے بعد آبزرویشنز کیے کہ موسٹ آف دا الفا ریز ور پاس اسٹریٹ تھرو دا گولڈ فائل، سم ریز ور ڈیفلیکٹڈ ایٹ لارج اینگلز اینڈ سم ریز ور ڈیفلیکٹڈ بیک on the same path on which they were introduced. اس کے بعد اس نے ایک نظریہ پیش کیا کہ most of the space of the atom is empty and the nucleus is present in the center of the atom. تو وہ تو بہت ڈیٹیل میں ہے، اس کا ایک حصہ ایکسپیریمنٹ ہے، دوسرا حصہ آبزرویشن ہے، تیسرا حصہ کنکلوژن ہے، اور چوتھا حصہ ماڈل ہے۔ اس کی طرف میں نہیں جانا چاہتا۔ ردرفورڈ ایٹامک ماڈل ایک نظریہ تھا، ایک پیراڈائم تھا، 1911 میں پیش کیا گیا، اور اس ایکسپیریمنٹ کے دوران ردرفورڈ نے نیوکلیس کی ڈسکوری بھی کی۔ انہوں نے کہا ایٹم ہے اسمال اینڈ ڈینس باڈی پازیٹیولی چارج سینٹر کالڈ نیوکلیس۔ انہوں نے کہا کہ ایٹم کے سینٹر میں درمیان میں ایک پازیٹیولی چارج اور ایک باری جگہ ہے جس کو نیوکلیس کہتے ہیں۔ یہ اس کا ایک نظریہ تھا، اور یہ بھی کہا کہ electrons are revolving around the nucleus. Electrons are revolving around the nucleus. یہ اس کا ایک نظریہ تھا، اس نے پیش کیا اس وقت کی مناسبت سے۔ اس کے بعد آ گیا بوہر ماڈل، پیراڈائم شفٹ، اولڈ سی نیو کی طرف گیا۔ 1913 میں ردرفورڈ ایٹامک ماڈل کے اوپر جتنی ابجیکشنز آئی گئی ان کو ریموو کرنے کے لیے ایک نیوزی لینڈر سائنٹسٹ بوہر میدان میں آ گیا۔ اس نے ایک نیا پیراڈائم پیش کیا، نیا نظریہ پیش کیا 1913 میں۔ He gave the idea of shells. انہوں نے کہا کہ electrons are revolving around the nucleus and fixed circular paths called orbits, shells or energy levels. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے الیکٹران ریولوشن کرتے ہیں around the nucleus، لیکن ان کی ریولوشن کے لیے، گھومنے کے لیے گول اور فکسڈ راستے ہیں۔ ان گول سرکولر فکسڈ پاتھس کو آربٹس یا شیلز یا انرجی لیولز کا نام دیا گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ نیوکلیس کی نزدیک جو بھی شیل ہے اس کی انرجی کم ہے، اور جب ہم آؤٹ ورڈ جائیں گے تو انرجی شیل کی زیادہ ہوتی ہے۔ یہ ایک اور نظریہ گیا، نیا پیراڈائم شفٹ ہوا فرام اولڈ ٹو نیو۔ بیٹر پیراڈائم آلویز ریپلیس دا اولڈ ون، یہاں پر بیٹر پیراڈائم ریپلیسز دا اولڈ ون، یہ بھی ہو گیا۔ اس کے بعد آ گیا ایک اور نظریہ، پھر پیراڈائم شفٹ ہو گیا جدید دور میں 1926 میں کوانٹم ماڈل کا نظریہ آ گیا۔ اس نظریے کو پریزنٹ کیا شروڈنگر اینڈ ہیسنبرگ نے
انہوں نے کہا کہ electrons are waves, they behave like waves. Actually electrons are clouds of waves. نام دیا انہوں نے کہ الیکٹران کلاؤڈ ہوتے ہیں اور کلاؤڈ وہ سرکولر موشن نہیں کرتی, مطلب ویوز ہے ویوز, اینڈ ویوز ہے 3 dimensional motion. So according to quantum model which was presented in 1926, electrons are revolving around the nucleus in 3-dimensional space called orbitals. Orbit سے چینج ہو گیا پیراڈائم آربیٹال کی طرف کہ there is no fixed circular paths. There are no fixed orbits. There actually electrons are revolving around the nucleus in 3 dimensions. This is a nucleus. Electron حرکت کرتے ہیں ایسے بھی around the nucleus. یہ around the nucleus ہے. اس طرح بھی یہ بھی around the nucleus ہے. اور اس طرح بھی یہ بھی around the nucleus ہے. اور ان 3 dimensional circular path کو آربیٹالز کا نام دے دیا گیا, جس کو ہم ایس پی ایکس پی وائی پی زیڈ کے نام سے یاد کرتے ہیں. تو پیراڈائم شفٹ ہو گیا, نظریہ چینج ہو گیا وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ, نیو ریسرچ کے ساتھ ساتھ. اب آتے ہیں ایک اور سائنسی نظریے یا کیمسٹری والی نظریے کی طرف, جو کہ اس کا ایگزامپل ہے پیریوڈک ٹیبل. یہ بھی مختلف ادوار سے گزرتا گیا, آخر میں پیوریفائڈ شکل میں ہمارے پاس آج کل موجود ہے. سب سے پہلے پیریوڈک ٹیبل کے متعلق نظریہ یہ تھا, ویسے تو بہت زیادہ ہے, نیولینڈ نے بھی پیریوڈک ٹیبل بنایا تھا, دو برائنر نے بنایا تھا, اور مختلف ادوار میں, لیکن ہم سٹارٹ یہاں سے لیں گے. In 1869 a Russian chemist Mendeleev arranged the elements into vertical columns and horizontal rows. The vertical columns were given the name of groups and the horizontal rows were given the name of periods. یہ بھی بہت لمبا چوڑا ٹاپک ہے, لیکن میں صرف پیراڈائم کے طور پر, نظری کے طور پر اس کو پیش کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, اس کے اوپر پورا چیپٹر ہے. 1869 میں مینڈلیف نے ایلیمنٹس کو ارینج کیا. اس کا طریقہ کار کیا تھا, اس کا سوچ, خیال, آئیڈیا کیا تھا. He arranged the elements on the basis on increasing their atomic weights. انہوں نے انکریزنگ ایٹامک ویٹس کی بنیاد پر ایلیمنٹس کو ارینج کیا. جن ایلیمنٹس کے ایٹامک ویٹس کم ہے وہ پہلی, پھر زیادہ ایٹامک ماس والی, زیادہ ایٹامک ماس والی, اینڈ سو آن. اس طرح ارینجمنٹ کیا. چلتا گیا یہ کچھ دیر تک, لیکن مسئلے آ گئی, اس کے اوپر آبجیکشنز آ گئی, نیو ریسرچ آ گیا. اس نے یہ بھی کیا کہ انہوں نے اپنی پیریوڈک ٹیبل میں خالی جگہ بھی چھوڑی ان ایلیمنٹس کے لیے جو اس وقت موجود نہیں تھے, انڈسکورڈ تھے. He left many vacant spaces in the periodic table for undiscovered elements and their properties. انہوں نے اسی پیٹرن سے پراپرٹیز کو ریڈ کیا کہ یہ ایلیمنٹ ڈسکور ہوگا, اس بلینک میں آ جائے گا, اس خالی جگہ میں پلیس کیا جائے گا, اور اس کی یہ پراپرٹیز ہوں گی. یہاں تک انہوں نے کر دیا. اب وقت گزرتا گیا. 1913 میں پیراڈائم شفٹ آ گیا, نظریہ چینج ہو گیا. 1913 میں موزلے, ایک برٹن فزسٹ ہے, انہوں نے مشہور ایکسپیریمنٹس کیے, موزلے ایکسپیریمنٹس, جس کی بنیاد پر اس نے ریلیشن شپ بٹوین ایٹامک نمبر اینڈ ایکس ریز, اس کی بنیاد پر, وہ مشہور ایکسپیریمنٹ سے اگلے کلاس میں آپ پڑھیں گے. انہوں نے یہ نظریہ پیش کیا کہ ایلیمنٹ ایکچولی ایٹامک نمبر از دا فنڈامنٹل پراپرٹی آف آل ایلیمنٹس. ایلیمنٹس کی بنیادی خاصیت ایٹامک نمبر ہے, نہ کہ ایٹامک ماس. ایٹامک ماس تو مینڈلیف نے سوچا تھا, اس کی بنیاد پر اس نے ایلیمنٹس کو ارینج کیے تھے. تو موزلے نے کہا 1913 میں کہ ایلیمنٹ شوڈ بی ارینج آن دا بیسس آف انکریزنگ دیئر ایٹامک نمبرز. ایٹامک نمبرز کی انکریز کی بنیاد پر ہم ایٹمز کو ارینج کریں گے, ایلیمنٹس کو ارینج کریں گے. اور جب ہم یہ ارینجمنٹ کریں گے تو وہ ایلیمنٹس جس کی خصوصیات ایک جیسی ہے وہ ایک ہی گروپ میں آ جائیں گے, اور وہی ہوا.
यहाँ पर मैंने लिखा भी है कि ये पीरियोडिक टेबल वाला पैराडाइम है, सोडियम और पोटाशियम एक ही ग्रुप में है क्योंकि इनकी खसूसियात मिलती जुलती है, ये उसका नजरिया था। और इसलिए जो पीरियोडिक टेबल पेश किया उसको मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के नाम से मौसूम किया गया, जो अभी तक मौजूद है। 2026 में भी ये पढ़ा रहे हैं हम, ठीक है। इसने जो एटॉमिक नंबर की बुनियाद पर एलिमेंट्स अरेंज किए, उसने एक लॉ पेश किया, उसको मेंडेलियस पीरियोडिक लॉ का नाम दिया गया या मॉडर्न पीरियोडिक लॉ का नाम दिया गया। तो उसकी बुनियाद पर मॉडर्न पीरियोडिक टेबल बना, ठीक है। अब यहां आती है एक और साइंटिफिक पैराडाइम की तरफ, एक और नजरिए की तरफ। केमिकल बॉन्डिंग भी एक साइंटिफिक पैराडाइम है, ये भी एक नजरिया है। दैट एटम जॉइन टुगेदर एंड फॉर्म कंपाउंड्स, chemicals combine together and form compounds. Chemical bonding, or the force that hold atoms together in a stable molecule or compound is called chemical bond. Ionic bond है, covalent bond है, covalent bond में single covalent bond है, double covalent bond है, triple covalent bond है, polar covalent bond है, non polar covalent bond है, coordinate covalent bond है, metallic bond है। ये भी एक नजरिया है, ये भी एक नजरिया है। एसिड बेस थ्योरी, एसिड बेस Arrhenius कहता है substances which give hydrogen ion in water are called acids and those substances which give hydroxide ions in water are called bases। ये भी एक नजरिया है। फिर उसका शिफ्ट हो गया, लाउरी ब्रॉन्स्टेड ने एक और नजरिया पेश किया। मॉर्टन लाउरी एंड जोहानस ब्रॉन्स्टेड ने 1923 में एक और नजरिया पेश किया। उन्होंने कहा प्रोटॉन डोनर्स आर कॉल्ड एसिड एंड प्रोटॉन डोनर्स आर कॉल्ड बेसिस। फिर भी पैराडाइम शिफ्ट हो गया, लीविस आ गया 1923 में। उन्होंने सबसे ब्रॉड लेवल का नजरिया पेश किया। उन चीजों को भी, उन उन सब्सटेंसेस को भी एसिड बेसिस माना जो पहले नजरियात में शामिल थी, और उसके अलावा भी कुछ का जिक्र किया। उसका नजरिया ये था कि दो सब्सटेंसेस व्हिच प्रोवाइड लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन थ्रू कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड ड्यूरिंग केमिकल रिएक्शन आर कॉल्ड बेसिस एंड दोज व्हिच एक्सेप्ट द लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन थ्रू कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड ड्यूरिंग केमिकल रिएक्शन आर कॉल्ड एसिड्स। पैराडाइम चेंज हो गया। तो असल में पैराडाइम नमूने को कहते हैं, नजरिए को कहते हैं, साइंसी सोच पिकर को कहते हैं, और इसके ऊपर ये सारी तहकीक हो रहे हैं। स्टूडेंट्स, दीज वर ऑल अबाउट द साइंटिफिक आइडियाज, साइंटिफिक पैराडाइम्स और उसकी कुछ एग्जांपल्स। थैंक्स अ लॉट फॉर वाचिंग दिस वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो।